अफगानिस्तान मुस्तकबिल की माशी सुपर पावर। अफगानिस्तान वस्ती एशिया का वो मुल्क बनने जा रहा है जो कम तरीन मुद्दत में सुपर प्रोजेक्ट बनाने में कामयाब हो जाएगा। हम ये बात क्यों कर रहे हैं और किस बुनियाद पर कर रहे हैं, ये हम आपको थोड़ी देर बाद बताने वाले हैं। अफगानिस्तान एक जंग से तबाह हाल, खाना जंगी का अशरों से शिकार, बदअमनी, लाकानूनियत और गैरों और अपनों के सितम का शिकार वो मुल्क है जिसे पिछले 50 सालों से हर शख्स ने और हर मुल्क ने लूट कर खाया है। 20 सालों से ज्यादा अरसे तक यहाँ पर अमरीकी और नेटो अफवाज मौजूद रहे हैं। अमरीका ने यहाँ पर कब्जे के दौरान अपनी आदत के मुताबिक मुख्तलिफ मलेशियाई ग्रुप्स को परवान चढ़ाया, नस्ली और लासानी तासुब पर मबनी ग्रोह बनाए और अफगानिस्तान के टुकड़े करने की कोशिश की, लेकिन वो इस कोशिश में कामयाब नहीं हो सके और फिर आखिर उस खित्ते से अमेरिका को निकालने में कामयाब हो गए। लेकिन पीछे बचा हुआ मुल्क पूरी तरह से खंडर बन चुका था और यहाँ पर बड़े पैमाने पर इस्लाहात की ज़रूरत थी। लेकिन तालिबान ने ये सब कैसे कर लिया और चंद ही सालों में यानी 2021 से लेकर अब तक 4 सालों में इन्होंने क्या किया और कैसे काम किया, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू है। तालिबान ने अगस्त 2021 से इक़्तिदार संभालने के बाद से पिछले 4 सालों में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की तरक्की के लिए अपनी कोशिश की है। तालिबान के मिनिस्टर ऑफ इकोनॉमी अब्दुल लतीफ़ नज़री ने अगस्त 2023 में कहा था कि 1.9 बिलियन डॉलर के जरिए 3575 डेवलपमेंट प्रोजेक्ट पर खर्चा किया जा रहा है और इंफ्रास्ट्रक्चर, हेल्थ, एनर्जी और ट्रांसपोर्टेशन पर भी खर्चा किया जा रहा है। एक तालिबान के स्पोक पर्सन ज़ेबुल्लाह मुजाहिदीन ने कहा है कि 2023 में डेवलपमेंट प्रोजेक्ट पिछले 2 सालों से ज़्यादा था और तालिबान ने रेलवे प्रोजेक्ट पर भी काम करना शुरू कर दिया है। रीजनल कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट और खाप हार्ड रेलवे प्रोजेक्ट जो अफगानिस्तान और ईरान के दरमियान एक कनेक्टिविटी लिंक है कि डायरेक्ट अफगानिस्तान से माल सीधा ईरान जाएगा, वो भी रेलवे की मदद से। जैसा कि दिसंबर 2023 में अफगानिस्तान के रेलवे अथॉरिटी के स्पोक पर्सन के मुताबिक मार्च 2023 में द मिनिस्ट्री ऑफ माइन पेट्रोलियम ने कहा है कि वो तुर्कमानिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और इंडिया टापी प्रोजेक्ट पर दिलचस्पी रखते थे क्योंकि इससे बराह रास्त रोजगार पैदा होगा और जो अफगानिस्तान में बेरोजगार है उन्हें रोजगार मिलेगा और हमें तवानाई या एनर्जी प्रोडक्शन की पैदावार में मदद मिलेगी। मुजाहिदीन के एक स्पोक पर्सन ने ये बताया कि इस प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाने की मदद के लिए इस प्रोजेक्ट में शामिल मुल्कों के साथ कई बार मीटिंग हो चुकी है। टापी 4 प्रोजेक्ट उस वक्त एजेंडे में शामिल था। अनदर रीजनल कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट, ये एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो अफगानिस्तान, पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के बीच रेलवे लाइन प्रोजेक्ट है जो तीनों कंट्री में आप ट्रेन से ट्रैवल कर सकते हैं और इस प्रोजेक्ट पर अफगानिस्तान, पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के दरमियान दस्तखत की गई थी और तालिबान के इक़्तिदार संभालने से पहले इस प्रोजेक्ट पर 5 मिलियन डॉलर का खर्चा बताया गया था। अब तालिबान ने इस प्रोजेक्ट को पूरा करने के लिए यूएई से फंडिंग हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं और जहां तक मेजर डोमेस्टिक प्रोजेक्ट का ताल्लुक है तो 285 किलोमीटर कोशा टापा केनाल प्रोजेक्ट का मकसद दरियाए उमर दरिया से 20% पानी निकालकर 5,50,000 हेक्टेयर रेगिस्तान को खेती-बाड़ी में तब्दील करना। जैसा रेगिस्तान की बंजर जमीन पर अब अफगानिस्तान खेती-बाड़ी करने का प्रोजेक्ट बना रहा है। 11 अक्टूबर 2023 को तालिबान के प्राइम मिनिस्टर अब्दुल गनी ने इस प्रोजेक्ट को दूसरे मरहले में शुरू किया और एक्सपर्ट का कहना है कि उज़्बेकिस्तान मुल्क की गरीबी को दूर करेगा ये प्रोजेक्ट, जिन्होंने इस प्रोजेक्ट पर अपना खदशा जाहिर किया था कि दरियाए कोनार पर हाइड्रो इलेक्ट्रिक डैम पर फौरी तौर पर अमल दरामद नहीं किया जा रहा था। हालांकि उसकी कीमत बहुत ज़्यादा थी और ये माना जाता है कि 1.5 लाख ज़राई एग्रीकल्चर ज़मीन को सैराब करेगा और 45 मेगावाट बिजली पैदा करेगा। इन मेगा प्रोजेक्ट के अलावा वो जो तामीर किए जा रहे हैं या जिनकी मंसूबा बंदी की जा रही है, तालिबान हुकूमत ने सड़कों की तामीर के बहुत सारे प्रोजेक्ट का ऐलान किया है
نو طالبان کے زیر انتظامیہ کام کی ذمہ داری کے مطابق 2023 میں دیکھ بھال کے 90 پروجیکٹ پہلے ہی مکمل ہو چکے ہیں اور وہ 110 ڈیولپمنٹل پروجیکٹ شروع کرنے کا ارادہ رکھتی ہے، اور وہ جو پروجیکٹ جن میں 30 برج اور 1500 چیک برج اور کابل کندھار ہائی وے اور افغان رنگ روڈ اور سلنگ ہائی وے کی تعمیر بھی شامل ہے، اور افغانستان الیکٹرک کمپنی دا افغانستان برشینہ شرکت DABS نے بھی ایک 5 سالہ اسٹریٹجک پلان تیار کیا ہے اور اندرونی ذریعے سے فنڈنگ کے ساتھ 710 میگا واٹ رینیویبل انرجی یعنی تجدید توانائی پیدا کرنا۔ 26 جولائی 2023 کو DABS نے 2022 میں بڑی کامیابیوں پر سالانہ رپورٹ جاری کی، جس میں بتایا گیا کہ قزاقی سے کندھار تک بجلی کی لائن جو کہ 170 کلومیٹر لمبی ہے جو کہ مکمل ہو چکی ہے۔ بنیادی ڈھانچے کی ترقی پر طالبان کی توجہ اگرچہ مشکل معاشی صورت حال کے سخت حقائق کے خلاف ہے۔ اگست 2021 میں طالبان کے اقتدار پر قبضہ کرنے کے بعد ملک نے اپنی معیشت میں بڑی گراوٹ دیکھی۔ امریکہ نے افغان سینٹرل بینک کو فریز کر دیا اور یورپی یونین اور ورلڈ بینک نے مدد کرنا بند کر دی اور پابندی بھی لگائی گئی۔ ورلڈ بینک نے نوٹ کیا کہ افغانستان کے سروس سیکٹر جو کہ ملک کی GDP میں 45% کا حصہ ڈالتا ہے، 2022 میں 6.5% کم ہو گیا، 2021 میں 30% کمی کے بعد، جبکہ انڈسٹریل سیکٹر میں بھی 2022 اور 2012 میں 5.7% کی کمی دیکھی گئی۔ ورلڈ بینک کی طرف سے جاری کردہ افغانستان اکنامی مانیٹر کے مطابق افغانستان کی حکومت نے 2024 سے 2023 کے ابتدائی 10 مہینوں کے لیے مجموعی طور پر 2.3 بلین ریونیو اکٹھا کیا تھا۔ اس طرح کی مالیات کافی نہیں ہوں گی، اس لیے ان منصوبوں کو عملی جامہ پہنانے کے لیے جن کی انہوں نے منصوبہ بندی کی ہے اور جاری ہے، اس لیے چائنا اور بھارت جیسے علاقائی ملکوں سے فنڈنگ اور مہارت کا کردار اور اہمیت کے حامل ہے۔ چائنیز انویسٹمنٹ چائنا کے فارن منسٹر نے 24 مارچ 2022 کو افغانستان کا اچانک دورہ کیا اور 2 نیکسی ان ایسٹ چائنا کی میٹنگ میں آنے کی دعوت دی۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ چائنا اپنے کاروبار کو افغانستان میں پھیلانا چاہتا ہے اور بہت کچھ افغانستان سے خریدنا چاہتا ہے۔ چائنا اور طالبان نے CPEC اور BRI میں اس کے ساتھ دلچسپی ظاہر کی ہے۔ اس سے افغانستان کی معیشت مضبوط ہوں گی اور افغانستان کی اکنامی بڑھیں گی، اور اکتوبر 2023 میں طالبان کے کامرس منسٹر حاجی نور الدین عزیزی نے کہا ہے کہ چائنا پوری دنیا میں کاروبار کرتا ہے، اسے افغانستان سے بھی کاروبار کرنا چاہیے۔ ہمارے پاس ان کی ضرورت کی ہر چیز ہے، جیسے لیتھیم، تانبا، لوہا۔ پھر جنوری 2023 میں چائنا نیشنل پیٹرولیم کارپوریشن نے طالبان کے ساتھ $150 ملین کا انویسٹمنٹ کا معاہدہ کیا، اور آنے والے 3 سالوں میں وہ امو دریا کے تات سے تیل نکالنے اور ملک کے شمالی صوبے سرپل میں تیل کے ذخائر کو ترقی دینے کے لیے $540 ملین کی انویسٹمنٹ کرے گا۔ اب چائنا اور افغانستان کے سمبند اچھے ہو رہے ہیں۔ بھارت اب افغانستان کے لیے سب سے بڑا ریجنل ڈونر ہے، اور افغانستان پورن نرمان وکاس اور مانو پریاسوں یعنی ہیومنٹیرین میں $3.4 بلین کے نویش کے ساتھ دنیا میں 5واں سب سے بڑا ملک ہے۔ اور ایشیا کے کئی ملکوں کے ڈپلومیٹ نے طالبان کے آفیشل سے بات چیت کی، اور UAE میں طالبان کے انوائے بدر الدین حقانی کو انوائٹ کیا گیا۔ یعنی طالبان اپنے رشتے بہت سارے ملکوں سے بہتر کر رہا ہے۔ طالبان کی جانب سے مستقبل میں مزید کوشش کرنے کا امکان ہے، جس کا مقصد افغان معیشت کو فروغ دینے کے لیے دیگر ممالک کو سرمایہ کاری کے لیے تیار کرنا ہے۔ بھارت کو طالبان حکومت کی جانب سے اپنے اقدامات کو درست کرنا جاری رکھنا چاہیے، تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جا سکے کہ اس کے انسانی اور ممکنہ ترقی کے بحالی سے اعتماد کے ماحول کو فروغ ملے۔
اور افغان آبادی کو اس کی مداخلت سے فائدہ اٹھانے میں مدد